नाजरीन आदाब। पेश है कुव्वती समाज से महरूम अफराद के लिए आज का खसूसी खबरनामा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज से गुजरात का 2 रोज़ा दौरा कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी अपने दौरे में आज शाम अहमदाबाद में खौदल धाम ग्राउंड में 5,400 करोड़ रुपए से ज़्यादा लागत वाले तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे और संग बुनियाद रखेंगे। इस मौके पर वो एक अवामी जलसे से खिताब भी करेंगे। जिन प्रोजेक्टों का आज आगाज़ किया जाएगा उनका ताल्लुक शहरी तरक्की, तवन्नाई, सड़कों और रेलवे से है। अपने दौरे के दूसरे दिन कल वज़ीर-ए-आज़म अहमदाबाद के हंसलपुर इलाके में हाइब्रिड बैटरी इलेक्ट्रोड्स को इलाके में ही तैयार किए जाने के कामकाज का इफ्तिताह करेंगे और 100 मुल्कों को बरामद किए जाने के लिए बैटरी इलेक्ट्रिक गाड़ियों की एक खेप को झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। आलमी दर्जे के बुनियादी ढांचे और कनेक्टिविटी के हुकूमत के विजन के मुताबिक वज़ीर आज़म कई रेलवे प्रोजेक्टों को मुल्क के नाम वक्फ करेंगे जिनकी लागत 1,400 करोड़ रुपए से ज़्यादा है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा है कि मरकजी सरकार और जम्मू कश्मीर इंतज़ामिया चिशोटी किश्तवाड़ में कुदरती आफत की वजह से मुतासिरा कुंभों की तेजी के साथ बाज़ाबादकारी के लिए काम कर रही है। एलजी ने कल गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू का दौरा करके चिशोटी में सैलाबी रैलों की वजह से जख्मी अफराद की इयादत की। इस मौके पर डॉक्टरों की एक टीम ने लेफ्टिनेंट गवर्नर को उन जख्मी अफराद को बहम पहुंचाई जा रही तिब्बी इमदाद और उनकी मौजूदा सूरत हाल के हवाले से जानकारी फराहम की। उन्होंने कहा कि इस वक्त जीएमसी जम्मू में ऐसे 16 जख्मी अफराद हैं जिनकी तिब्बी निगहदाश्त सीनियर तिब्बी अमला कर रहा है। अपने दौरे के हाशिए पर मीडिया से बात करते हुए एलजी ने कहा कि इंतजामिया लापता 32 अफराद को बाजियाब करने की वादाबंद है और इस हवाले से कार्रवाई जारी है। उन्होंने कहा कि सरकार इस नागहानी आफत में जाम बहक अफराद के लवाहिकीन के साथ शाना बशाना खड़ी है। नासाजगार मौसम के हवाले से ताज़ा पेशन गोई को लेकर लेफ्टिनेंट गवर्नर ने लोगों से कहा कि वह तमाम एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। उन्होंने कहा कि एनडीआरएफ और एसडीआरएफ किसी भी सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए पूरी तरह तैयार है। दरियासना वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कल लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा और मरकजी वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह के हमरा गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू का दौरा किया और चिशोटी हादसे में जख्मियों की इयादत की और उन्हें फराहम की जा रही तिब्बी सहूलियात का जायजा लिया। डॉक्टरों की टीम ने वजीर दिफा राजनाथ सिंह को जख्मियों को फराहम की जाने वाली मुनासिब और खुसूसी इलाज के बारे में आगाह किया। कल सैनिक स्कूल नगरोटा ने अपने 56वें यौम तासीस को शानदार तरीके से मनाया। इस मौके पर मेहमान खसूसी वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने नौ तामीर शुदा लड़कियों के हॉस्टल तरवीनी का इफ्तिताह किया। वज़ीर आला की आमद पर उन्हें रस्मी गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। उन्होंने स्कूल के शुहदा को खराज अकीदत पेश करते हुए शूरिया समाग पर गुलबारी की।
بعد میں انہوں نے اس موقع کو یادگار بنانے کے لیے عملے کے ساتھ گروپ فوٹو کھنچوایا۔ تقریب میں جی او سی کارپس لیفٹیننٹ جنرل پی کے مشرا اور ایس او ایس 16 کارپس میجر جنرل پرمویر سنگھ ڈاگر شامل تھے۔ اس کے علاوہ محکمہ تعلیم کے افسران اور اسکول کے سابق طالب علموں نے بھی شرکت کی۔ چیف انفارمیشن کمشنر نے کل اپنے خطاب کے دوران جموں کشمیر یو ٹی میں آر ٹی آئی درخواستوں سے نمٹنے کے دوران سینٹرل انفارمیشن اور سرکاری اداروں کو درپیش چیلنجوں کو اجاگر کیا۔ انہوں نے ان چیلنجوں پر قابو پانے کے ممکنہ طور طریقوں کی وضاحت کی اور ایکٹ کے مؤثر عمل آوری کو یقینی بنانے میں سینٹرل پبلک انفارمیشن آفیسر اور فرسٹ ایپیلیٹ اتھارٹیز کے اہم کردار پر زور دیا۔ چیف انفارمیشن کمشنر نے بالخصوص پبلک اتھارٹیز کی طرف سے از خود معلومات کی فراہمی اور شفافیت کے باقاعدہ آڈٹ کے انعقاد کی اہمیت پر زور دیا تاکہ آر ٹی آئی نظام کی مؤثریت کا جائزہ لیا جا سکے۔ کھیلوں کے وزیر منسکھ منڈاویا نے کہا کہ بھارت 2047 تک دنیا میں کھیل کود والے 5 سرکردہ ملکوں میں شامل ہونے کے جذبے سے سرشار ہے۔ جب ملک کی آزادی کی صدی مکمل ہوگی تب کچھ الگ ہی نظام ہوگا۔ احمد آباد میں دولت مشترکہ ویٹ لفٹنگ چیمپئن شپ کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں بھارت نے کھیل کود کے شعبے میں کئی گنا ترقی کی ہے اور اس شعبے میں بہت سی اصلاحات کی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے ملک کو اگلے 10 سال میں 10 سرکردہ ملکوں میں شامل کرنے کا مقصد مقرر کیا ہے۔ اور اب موسم سے متعلق جانکاری۔ بھارتی موسمیات محکمے نے اگلے 2 دن کے دوران ملک کے شمالی مغربی حصوں میں شدید سے لے کر بہت شدید بارش کے امکان کے مد نظر آرنج الرٹ جاری کیا ہے۔ محکمے کے مطابق گجرات، اڈیشہ، راجستھان اور اتراکھنڈ میں کل تک کہیں کہیں بہت تیز بارش کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ ہریانہ، پنجاب، دلی، ہماچل پردیش، جموں کشمیر، لداخ، گلگت، بلتستان، مظفر آباد، اتر پردیش، جھارکھنڈ، گوا، مدھیہ پردیش، مغربی بنگال کے ہمالیائی خطے اور سکم میں بھی آج بہت تیز بارش ہونے کا امکان ہے۔ انڈین انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ جموں نے اپنے جگتی کیمپس میں ایک شاندار افتتاحی تقریب کے ساتھ اپنے قیام کے 10 سال مکمل کرنے کا جشن منایا۔ خبروں میں فی الحال اتنا ہی۔ اس وقت ہمیں اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ رفتار ہے تیری لگتی وکٹس کی ڈھیری،